मेरा नाम डॉक्टर नदीम सजाद राजा है। आप मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर राजा नदीम सजाद ऑफिशियल देख रहे हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने जा रहा हूँ डिमेंशिया के बारे में। डिमेंशिया जिसको हमारी ज़बान में भूलने की बीमारी भी कहते हैं। ये एक ऐसी बीमारी होती है कि जिसमें बंदे की याददाश्त, उसके सोचने का अंदाज़, उसका रवैया और उसके रोज़मर्रा के जो काम काज होते हैं वो मुतासर हो जाते हैं। ये अमूमन डिमेंशिया बड़ी उम्र के लोगों को मुतासर करता है, लेकिन इसका उम्र के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं होता। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक ये अंदाज़ा है कि दुनिया में तकरीबन 50 मिलियन लोग डिमेंशिया के साथ रह रहे हैं और हर साल 10 मिलियन नए केसेस रिपोर्ट होते हैं। अल्ज़ाइमर एक डिमेंशिया की किस्म होती है। वो तकरीबन 60 से 70% डिमेंशिया के केसेस में वो ज़िम्मेदार होती है। इसमें ये होता है कि बंदा माजूर हो जाता है और दूसरों पर इन्हिसार करता है अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी गुजारने के लिए। डिमेंशिया के जो असरात होते हैं वो जिस्मानी, नफ्सियाती, समाजी, माशी ना सिर्फ मरीज़ के ऊपर पड़ते हैं बल्कि उसकी जो फैमिली है, उसके जो केयरर्स हैं, हत्ता कि जो महकमा सेहत है या मुल्क के ऊपर भी पड़ते हैं। इसमें ये होता है कि जो सोचने समझने की सलाहियत और याददाश्त जो है वो मुतासर हो जाती है। बंदे को पता नहीं चलता कि वो कहाँ है, उसको चीज़ें समझने में मुश्किल पेश आती है, ज़रब तकसीम देने में मुश्किलात पेश आती हैं, उसकी सीखने की सलाहियतें मुतासर हो जाती हैं, उसके जो दूसरों के साथ बातचीत है वो मुतासर हो जाती है, वो फ़ैसला करने में भी उसको मुश्किलात पेश आती हैं। लेकिन मजमूई तौर पर बंदा बिल्कुल ठीक नज़र आता है। इसमें इस बीमारी में 3 मरहले होते हैं। पहले मरहले में चूँकि ये बीमारी बहुत आहिस्ता आहिस्ता फैलती है, अमूमन इसमें यह होता है कि जो अलामात हैं उनको नज़रअंदाज किया जाता है। बंदा इसमें अक्सर भूल जाता है, उसको याद नहीं रहता कि टाइम क्या हुआ है, और जिन जगहों से वो वाकिफ़ होता है वहाँ जाके भी वो गुम हो जाता है। जो इसकी दरमियानी स्टेज होती है, इसमें जो अलामात हैं वो थोड़ी नुमायाँ होना शुरू हो जाती हैं। इसमें बंदे को जो माजी करीब में वाक़यात हुए होते हैं वो भूल जाता है, जिन लोगों के नाम भूल जाता है, और हत्ता कि अपने घर में भी वो कई दफ़ा उसको ऐसे महसूस होता है कि जैसे वो गुम हो गया है। लोगों के साथ बातचीत करने में उसको मुश्किल पेश आती है और उसको मरीज़ को दूसरे लोगों से मदद की ज़रूरत होती है ताकि वो अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी गुजार सके। इसमें जो मरीज़ के का रवैया होता है वो भी मुतासर होता है और वो बार बार सवाल करता है, बार बार चीज़ें पूछता है, सवाल पूछता है, मुख्तलिफ़ वाक़यात के बारे में पूछता है। जो तीसरी स्टेज होती है लेट स्टेज, इसमें जो याददाश्त होती है वो शदीद मुतासर होती है। जिस्मानी अलामात भी बहुत नुमायाँ हो जाती हैं। इसमें बंदे को पता नहीं होता कि कौन सी जगह पर है, इस वक्त टाइम क्या है। अपने रिश्तेदारों को, करीबी रिश्तेदारों को, अपने बच्चों को उसको मुश्किल पेश आती है उनको पहचानने में, और उसको सही मानों में अपने ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए उसको दूसरों की मदद होती है। इसमें यह होता है कि बंदे का जो रवैया होता है बहुत मुतासर होता है और कभी कभी वो शदीद गुस्से का भी शिकार होता है। डिमेंशिया की मुख्तलिफ़ अक़साम होती हैं, जिस तरह मैंने कहा कि 60 से 70% अल्ज़ाइमर। उसके बाद फ्रंटोटेम्पोरल डिसऑर्डर भी होता है। इसमें यह होता है कि अगर मरीज़ का जो दिमाग है, सामने वाला दिमाग और साइड वाला दिमाग है, अगर वो मुतासर हो जाए फिर भी बंदे की याददाश्त मुतासर हो जाती है। एक और होती है किस्म, उसको ल्यूवी बॉडी डिमेंशिया कहते हैं। यह कि दिमाग की बीमारी होती है। वास्कुलर डिमेंशिया होता है। अगर किसी बंदे को कोई सर पे चोट लगी हो या कोई किसी बंदे को CJD हो या पार्किंसंस बीमारी डिज़ीज़ हो, कुछ दवाओं के भी असरात होते हैं कि उसकी वजह से भी बंदे की याददाश्त मुतासर होती है।
اگر کوئی بندہ نفسیاتی مسائل کا شکار ہے، مثلا اس کو کوئی پریشانی ہے، ڈپریشن ہے، انگزائٹی ہے، اس میں بھی یادداشت متاثر ہوتی ہے۔ کچھ وٹامنز کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے۔ کچھ لوگ جو شراب نوشی کثرت سے کرتے ہیں ان کی بھی یادداشت متاثر ہوتی ہے۔ اگر کسی کو فالج کا حملہ ہوا ہو، کوئی کینسر کا پھوڑا ہو دماغ میں، یا دماغ میں کوئی انفیکشن ہو، اس کی وجہ سے بھی ڈیمنشیا ہوتا ہے، لیکن یہ عارضی طور پہ ہوتا ہے۔ اگر انفیکشن ہو تو جب اس کا علاج ہو تو بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اگر کسی بندے کا تھائرائڈ صحیح کام نہ کر رہا ہو، یا اس کے گردے صحیح کام نہ کر رہے ہوں، یا اس کو کوئی جگر کا پرابلم ہو، اس کی وجہ سے بھی ڈیمنشیا ہوتا ہے۔ اس کی پیچیدگیاں کیا کیا ہو سکتی ہیں؟ بندہ چونکہ کھا پی صحیح نہیں سکتا تو اس لیے وہ کمزوری کا شکار ہو جاتا ہے، اس کو انفیکشنز ہوتی ہیں بار بار، مثلا نمونیا ہو جاتا ہے، اس کی جو وہ خطرے سے دوچار ہوتا ہے، اور کبھی کبھی خطرے کی وجہ سے کوئی ایسی چوٹ لگ سکتی ہے، کچھ ایسا حادثہ بھی ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے مریض کی جان بھی جا سکتی ہے۔ اس کی تشخیص کیسے کی جاتی ہے؟ تشخیص میں جو سب سے ایک اہم بات ہے کہ جتنا جلدی اس کی تشخیص کی جا سکے، تاکہ اگر کوئی بیماری ایسی ہے جس کا علاج ہو سکے، یا کوئی دوا ایسی ہے کہ اس کو تبدیل کیا جا سکے، تو ڈیمنشیا کو روکا جا سکتا ہے، اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اگر وٹامن ڈیفیشنسی ہے تو وہ پوری کی جائے، اگر تھائرائڈ صحیح کام نہیں کر رہا تو اس کی دوائیں دی جائیں۔ ڈاکٹر اس کا مریض کا معائنہ کرتا ہے، پوری میڈیکل ہسٹری لی جاتی ہے، چیک کیا جاتا ہے، پھر اس کا جسمانی معائنہ کیا جاتا ہے، اس کے بعد بے شمار ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، لیب ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، برین سکین کیا جاتا ہے، نیورولوجیکل ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، دیکھا جاتا ہے کہ اس کی نسیں پٹھے سارے صحیح کام کر رہے ہیں کہ نہیں کام کر رہے ہیں۔ ڈیمنشیا جو ہوتا ہے، بہت سارے جو اس کی قسمیں ہیں اس کا علاج نہیں ہوتا، اور اس کا علاج جو ہے ہمیشہ ڈاکٹر جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہوتا ہے اس سے کروانا چاہیے۔ اس کی بے شمار قسم کی دوائیں ہوتی ہیں، کولینسٹریز انہیبیٹرز ہوتے ہیں، میمنٹین ہوتی ہیں، اس کے علاوہ کچھ اور بھی دوائیں دی جاتی ہیں علامات کے مطابق۔ تو جب بھی کوئی مریض ہو اس کو آپ اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں، اس سے علاج کروائیں۔ اور اس میں یہ چونکہ پورے خاندان کے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے، اس لیے آپ کو اس بیماری کے بارے میں، ڈیمنشیا کے بارے میں بہت زیادہ پتہ ہونا چاہیے۔ اس کا بچاؤ یہی ہے کہ آپ اگر شراب نوشی کر رہے ہیں تو اس کو کم کر دیں، اپنی غذا کا خاص خیال رکھیں، متوازن غذا کھائیں، صحت مند غذا کھائیں، ورزش کریں، اپنے وزن کو کنٹرول کریں۔ اگر کوئی آپ کو بیماری ہے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں، دعاؤں کا خاص خیال رکھیں۔ اگر کسی دوائی کی وجہ سے آپ کو کوئی مسئلہ پیش آ رہا ہے تو ڈاکٹر کو کہیں کہ وہ دوائی تبدیل کرے، وٹامنز کھائیں تاکہ ان کی کمی نہ ہو۔ بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس کے سیکشن میں لکھ سکتے ہیں، یا کہ میں لنک دوں گا اپنے فیس بک پیج کا، تو آپ اس کے اوپر بھی میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔